शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के रिश्तेदार होटल निडोज वालों को 137 साल के बाद एविक्शन ऑर्डर जारी हुआ है। जी मेरे अजीज दोस्तों, सुनिएगा होटल निडोज की कहानी आमिर सुहेल के मुंह जुबानी। 137 साल के बाद यह ऑर्डर जारी हो चुका है कि जो गैर कानूनी कब्जा होटल निडोज पे किया हुआ है उसे हुकूमत के सुपुर्द किया जाए और फौरी तौर होटल को जो है वो खाली किया जाए। जी बिल्कुल, मैं आपको बताना चाहूंगा 2 अगस्त 2025 को यह ऑर्डर जारी हो चुका है और 1985 में फैमिली को लास्ट लीज मिली थी, उसके बाद ये लीज नहीं मिली। हालांकि फैब 2025 में लीज एक बारी फिर से रिजेक्ट भी हुई है और 137 साल के बाद अब ये होटल हुकूमत वापस लेगी, यानी कि गुलमर्ग जो डेवलपमेंट अथॉरिटी है उसके सुपुर्द किया जाएगा और उसके बाद वो इसका ऑक्शन भी कर सकते हैं। निडोज खानदान के मुताबिक, उनके स्टेटमेंट के मुताबिक, जो निडोज खानदान ने अपनी बात सामने रखी है, क्योंकि अब ये होटल की इविक्शन प्रोसेस शुरू होगा, इस होटल को खाली करवाया जाएगा। उसी दौरान में जो निडोज खानदान है, जो शेख मोहम्मद अब्दुल्ला का ससुराल है, उन्होंने अपने स्टेटमेंट के मुताबिक ये बताया है कि माइकल एडम निडो जो यूरोपियन एक अंग्रेज थे, 1800 ईस्वी में उन्होंने जो गुलमर्ग है इसे बतौर हॉलीडे डेस्टिनेशन डिस्कवर किया था, यानी कि इस जगह को उन्होंने आकर यहाँ पे जो है वो एज ए हॉलीडे डेस्टिनेशन उन्होंने करार पाया था। लाहौर में 1870 में निडोज बनाया गया था और 1888 में निडोज होटल की कंस्ट्रक्शन जो है वो गुलमर्ग में हुई है, यानी कि गुलमर्ग के अंदर इस होटल को तामीर किया गया है। माइकल का बड़ा बेटा हैरी निडो ने गुलमर्ग की एक गुजर खातून से शादी की थी। गुलमर्ग की एक गुजर खातून है जिससे शादी की थी। माइकल के बड़े बेटे ने, हैरी निडो ने, उस गुजर खातून का नाम मीर जहां था। मीर जहां से शादी की थी उन्होंने। उसके बाद उनकी एक बेटी भी हुई थी जिस बेटी का नाम अकबर जहां था और अकबर जहां ने बाद में नेशनल कॉन्फ्रेंस के फाउंडर शेख मोहम्मद अब्दुल्ला से शादी की थी। आज के दौर में हैरी निडो का बेटा इस सारे कारोबार को देख रहा है, इस निडो होटल को देख रहा है और सारा कारोबार वही संभाल रहा है और इस परिवार का उमर अब्दुल्ला के साथ आज भी रिश्ता है। जम्मू कश्मीर पब्लिक प्रीमिसेस एक्ट 1988 के तहत ऑनरेबल हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने यह बताया कि होटल जो है वो खाली करना है। होटल की इविक्शन प्रोसेस शुरू होगी। होटल को खाली करने के बाद बाइज्जत जो है वो हुकूमत के हवाले करना है, सरकार को वापस देना है, चाहे वो गुलमर्ग डेवलपमेंट अथॉरिटी उसे अपने हाथ में लें या फिर उसकी ऑक्शन होगी। ऑक्शन में वो लीज पे किसको मिलेगा वो एक अलग बात है, उस पर अभी हम जाना नहीं चाहेंगे। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो डीसी बारामूला हैं उन्हें बोला है कि आपने साइट पे मजिस्ट्रेट को भेजना है और पुलिस को डिप्लॉय करना है ताकि बिल्कुल शांति और इज्जत के साथ ये एविक्शन प्रोसेस शुरू हो जाए और जिन लोगों ने गैर कानूनी इस होटल पे कब्जा किया हुआ है वो लोग इस होटल को खाली करें और हुकूमत के हवाले करें। ज़राए की जानकारी के मुताबिक 98 कनाल और 11 मरलों के ऊपर जो है ये कब्जा हुआ है, जबकि 1985 है उसकी लीज के मुताबिक कई जगहों पे ये दरियाफत हुआ है कि 2 कनाल और कुछ मरलों की ही लीज थी, बाकी जो ये मिल रहा है वो गैर कानूनी तरीके से हुआ है। इस तरीके की बात भी बताई जा रही है। अब एक बार पहले भी इन्होंने अपनी अर्जी ऑनरेबल हाई कोर्ट में दर्ज की थी, उन्होंने रिजेक्ट कर दी, फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी रिजेक्ट की और सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर जारी किया कि जो एविक्शन प्रोसेस है वो शुरू हो और फौरी तौर होटल निडोज के ऊपर जो है वो हुकूमत अपना कब्जा करे और होटल निडोज को अपनी गिरफ्त में ले। उसके बाद इसका एविक्शन प्रोसेस शुरू होगा, वो तो पहले मरहले में किया जाएगा और उसके बाद दूसरा मरहला जो है उसमें जो है वो शायद ये लीज पे जो है वो किसी को भी मिल सकता है या उसके लिए ऑक्शन जो है वो स्टार्ट किया जा सकता है। 98 कनाल 11 मरले की बात की जा रही है। हाई कोर्ट ने ये अर्जी इस खानदान की रिजेक्ट की है। ये होटल शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के ससुराल वालों का है, 137 साल पुराना होटल है। 2 अगस्त 2025 को एविक्शन ऑर्डर इसका जारी किया है। बताया जा रहा है कि सरकारी जमीन पर गैर कानूनी कब्जा किया हुआ है। जितना उस समय लीज में मिला था 1985 के समय में, उससे ज्यादा जमीन पे जो है वो कब्जा किया हुआ है। फैब 2025 में एक बारी फिर से कोशिश की थी
کہ انہیں جو ہے وہ لیز ملے، لیکن وہ لیز ریجیکٹ کی گئی ہے، لیز رینیو نہیں ہو پائی، اور ریجیکشن کی بنیاد کے اوپر آنریبل ہائی کورٹ، آنریبل سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ طے کیا ہے کہ یہ ہوٹل واپس سرکار کو ملے گا۔ اب آپ کو بتانا چاہوں گا کہ نیڈوز خاندان جو ہے وہ کیا کہنا چاہتا ہے اور ان کی شروعات کہاں سے ہے۔ مائیکل ایڈم نیڈو جو ہیں وہ ایک یورپین انگریز تھے جنہوں نے 1800 عیسوی میں ہالیڈے ڈیسٹینیشن جو ہے وہ گلمرگ کو قرار دیا تھا، اور لاہور میں 1870 میں نیڈوز کی تعمیر کی ہے۔ 1888 میں گلمرگ کے اندر بھی ہوٹل نیڈوز کی جو ہے ہوٹل نیڈوز کا جو ہے وہ پتھر رکھا ہے، یا ہم یوں کہیں کہ اس کی شروعات کی ہے۔ مائیکل کا بڑا بیٹا جس کا نام ہیری نیڈو ہے، ہیری نیڈو نے گلمرگ کی ایک گجر خاتون سے شادی کی تھی جس کا نام میر جہاں ہے۔ میر جہاں سے شادی کرنے کے بعد ان کی ایک بیٹی بھی ہوئی تھی جس کا نام اکبر جہاں تھا۔ اکبر جہاں نے بعد میں نیشنل کانفرنس کے فاؤنڈر جو ممبر تھے، فاؤنڈر جو تھے شیخ محمد عبداللہ، ان سے شادی کی تھی، اور شیخ محمد عبداللہ کی اولاد میں سے ڈاکٹر فاروق عبداللہ ہے، عمر عبداللہ ہے۔ اب عمر عبداللہ کی اولاد میں سے جو ہے وہ ان کے 2 بیٹے ہیں۔ آج کے دور میں ہیری نیڈو کا جو بیٹا ہے وہی اس نیڈو خاندان کا وارثی ہے، اور جو اس کا پورا کام کاج سنبھال رہا ہے، جو پراپر طریقے سے اس کو دیکھ رہا ہے، اور یہ عمر عبداللہ کے آج بھی رشتہ دار ہیں اور بہت قریبی رشتہ دار ہیں۔ اب حکومت نے جموں کشمیر پبلک پرمیسز ایکٹ 1988 کے تحت فوری طور آنریبل ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی مداخلت کے بعد ہوٹل کو جو ہے وہ باعزت سرکار کے سپرد کیا جائے۔ ہوٹل کا ایویکیشن پروسیس شروع ہوگا، یعنی کہ اس کو خالی کیا جائے گا، اور غیر قانونی قبضہ جو کیا ہوا اسے ہٹا کر حکومت کے حوالے کیا جائے گا، اور حکومت اس کے اوپر پھر کس طریقے کا بڑا فیصلہ لے گی اس پہ ابھی ہم کوئی چرچا نہیں کر سکتے ہیں، اور نہ ہی ہمارے پاس اس طریقے کی کوئی اطلاع ہے کہ جس کے اوپر ہم آپ کے ساتھ کوئی بیٹھ کر چرچا بھی کریں۔ لیکن یہ کہانی ہیری نیڈو، مائیکل ایڈم نیڈو کے سمے سے ہے، پھر ہیری نیڈو اور الیاس غلام قادری جسے کہا جاتا تھا وہاں سے ہے۔ میں نے پڑھ کر آپ کو پوری سنائی ہے۔ 137 سال پرانا یہ ہوٹل ہے نیڈوز، اور اس کی ویکیشن پروسیس کو جو ہے وہ شروع کرنے کے لیے آرڈر سیٹرڈے کے روز شروع کر دیا ہے۔ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو کہا ہے کہ آپ فوری طور جو ہے وہ وہاں پہ اپنی ڈپلوائمنٹ لے کر جائیں، اور باقاعدہ باعزت اسے جو ہے وہ آپ وہاں سے خالی کروائیں۔ فیملی نے ملٹیپل لیز جو ہے وہ گورنمنٹ کو دی ہیں 1985 تک، لیکن ہمیشہ فیملی فیل ہوگی ایک نئی لیز لینے میں۔ 137 سالوں کے بعد کشمیر کا مشہور نیڈوز ہوٹل آنرڈ بائی دا انلاز آف دا رولنگ نیشنل کانفرنس NC فاؤنڈر شیخ محمد عبداللہ، یعنی کہ ان کے سسرال والوں کا ہے، اور جسے ایوکشن نوٹس سرو کیا ہے اگست 2025 کو۔ اور اس میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ 1988 کا جو جموں کشمیر پبلک پریمیسز ایوکشن آف ان ایتھورائزڈ آکوپینٹس ایکٹ ہے اس کے تحت ہے، اور اس میں انہیں کہا کہ آپ نے یہ خالی کرنا ہے۔ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ بارہمولہ کو کہا کہ اسے ریکویسٹ کیا کہ آپ پرووائڈ کریں جو بنیادی سپورٹ ہے، ڈپلائمنٹ آف اے مجسٹریٹ آن سائٹ، اور اس کے بعد پولیس پرسنلز ٹو انشور، تاکہ وہاں پہ پیسفل جو ہے وہ ایگزیکیوشن ہو ایوکشن پروسیس کا، اور مینٹین کر سکیں پبلک آرڈر کو۔ تو بالکل اب اس کی کارروائی شروع ہوگی، اور اس میں جو ہے وہ مکمل طور کے اوپر جو تفصیلات آئی ہیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ اب کئی سارے اس میں گورنمنٹ آرڈرز بھی ہیں، اس میں جموں کشمیر ہائی کورٹ آرڈر بھی ہیں، وہ بھی میں پڑھ کر آپ کو سناؤں گا۔ پراپر طریقے سے جو جانکاری ہے وہ آپ تک دینے کی کوشش کروں گا۔ فی الحال ایک چھوٹی سی رپورٹ عامر کے ساتھ۔